अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जुम्मे का दिन आज फिर से दिल किया कि आप सबको कुछ कहानी सुनाऊं। तो दोस्तों, ये कहानी है एक बस्ती की, एक ऐसी बस्ती की जहाँ पे एक मस्जिद के इमाम हुआ करते, जैसे हर बस्ती में होते हैं। पर दोस्तों, इस बस्ती के इमाम थोड़े से उसूलों वाले थे, उसूल पसंद थे। तो उनके उसूलों के चलते लोगों को लगता कि वो बहुत स्ट्रिक्ट है, वो बहुत गुस्से वाले हैं। दोस्तों, ये इमाम बस्ती में रिवोल्यूशन लाना चाहते थे। ये चाहते थे कि बस्ती में कोई गैर ज़रूरी काम ना हो, कोई फजूल का काम ना हो। और उनकी इसी सोच के चलते वो लोगों को कोई भी फिजूलियत करने से या फिर कोई भी गैर ज़रूरी काम करने से रोका टोका करते हैं। इसी तरह बस्ती में एक ट्रेंड चल रहा था, सालगिरह मनाने का ट्रेंड चल रहा था। जब भी किसी बच्चे की सालगिरह होती या बड़ों की भी सालगिरह होती तो ये बस्ती के लोग बड़ी ही धूमधाम से सालगिरह मनाते, बाजे बजाते, ढोल बजते, ताशे बजते, सब घर के लोग मिलकर नाचते कूदते और इसका खूब धूम धड़ाके से सेलिब्रेशन किया जाता। मुसलसल इनके कहने के बाद भी ये अमल रुक नहीं पा रहा था। इस इमाम ने अपनी तरफ से बहुत ज्यादा कोशिश की कि इस अमल को रोका जाए, इस फजूलियत को, इस गैर जरूरी अमल को रोक दिया जाए। पर बस्ती के लोग इतने मगन थे, इतने इसमें मुब्तला हो चुके थे, इतने एडिक्टेड हो चुके थे कि ये एक दूसरे से कंपटीशन करते कि आज उनके घर दावत है तो किस तरीके के ढोल ताशे लाए गए, कितने आदमी आए हैं तो कितने बाजे वाले आए हैं तो उनसे ज्यादा दूसरे घर वाले लेके आते हैं। और ऐसे बढ़ते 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 दोस्तों, ये बात डीजे तक आ गई, ये बात फंक्शन हॉल्स तक आ गई, ये बात फिजूल की बर्बादी तक चली गई। तो ये सब देखकर वो बस्ती के इमाम बहुत अफसोस ज़दा हुए और वो बस्ती छोड़कर चले गए। और उनके जाते ही बस्ती के कई लोग जो इनके रोकने टोकने से बेजार हो चुके थे, वो लोग बहुत खुश हुए और उन लोगों ने एक नए इमाम का इंतज़ाम किया, एक नए इमाम को उन लोगों ने अपॉइंट किया। और वो जो इमाम आए थे उनको इन लोगों ने गिन चुन कर देख समझ कर रखा था कि इस बस्ती में बाजा भी बजेगा, इस बस्ती में म्यूजिक भी बजेगी, इस बस्ती में नाचना गाना भी होगा। तो आपका काम ये होगा कि आप मस्जिद संभाले, आप अपना काम किया करें और हम बस्ती वालों को अपना काम करने दें, अपनी इंजॉयमेंट करने दें। उस नए इमाम को इन चीज़ों से कोई तकलीफ नहीं थी, बल्कि वो खुद भी इन चीज़ों को पसंद करने वाले थे। तो दोस्तों, हुआ ये कि बस्ती में जब भी कहीं भी दावत होती तो सबसे पहले बस्ती के ये इमाम, ये नए इमाम उस दावत में शामिल होते। वो खूब इन सब के साथ मिलकर नाचते गाते, धूम धड़ाका करते, इंजॉयमेंट करते। और इसी इंजॉयमेंट के चलते वो कभी कभी इशा की नमाज में लेट हो जाते तो कभी फजर में देर से उठते, क्योंकि वो रात भर के एंजॉय कर चुके होते। रात भर नाचने कूदने के बाद फजर में उनकी आंख थोड़ी देर से खुलती। ऐसा चलता गया। बस्ती में तो आए दिन कोई ना कोई दावतें धूम धड़ाका होता ही रहता था। कभी ईशा की नमाज के लिए लेट हो गए, कभी फजर के नमाज के लिए आए ही नहीं, फजर दूसरों ने किसी ने पढ़ा ली। तो इस तरह चलता रहा और बस्ती के लोग जमा हुए और इनको समझाने लगे, इनको कहने लगे कि साहब, आप तो बस्ती के इमाम हो, आपको चाहिए कि आप मस्जिद में रहें। आपको ये ज़ेब नहीं देता, मस्जिद के इमाम को ये ज़ेब नहीं देता कि वो लोगों की नाचने गाने से खुश हो, और आप तो उनके नाचने गाने में खुद शामिल हुआ करते हैं। आप कैसे मस्जिद के इमाम हो? आपको तो इन चीज़ों से तकलीफ होना चाहिए। और उनके काफ़ी समझाने के बाद भी ये इमाम नहीं सुधरे। ये इमाम अमूमन मस्जिद में लेट आते, नमाजों के लिए ताख़िर हुआ करती, देर हुआ करती। और ये सब देखने के बाद बस्ती में कुछ नेक लोग भी थे, बस्ती में कुछ अच्छे लोग भी थे। सब ने मिलकर डिसीजन लिया कि मस्जिद के पुराने इमाम को वापस लाया जाए, ताकि वो चार्ज ले लें और वो सही तरीके से मस्जिद को लेके चले। और ये लोग कमेटी बना करके उस मस्जिद के इमाम के पास गए, जो कि पुराने इमाम थे। उनसे रिक्वेस्ट की कि साहब, आप वापस आ जाइए, क्योंकि ये किसी और के बस की बात नहीं है कि वो मस्जिद में इमामत करे। वो मस्जिद में, वो बस्ती में इमामत करना सिर्फ आपको ज़ेब देता है, आपको सूट करता है। आप आइए, हम आपके सब उसूलों के साथ आपको अपनाते हैं। हम आपसे वादा करते हैं कि आज के बाद हम बस्ती में इस तरीके के धूम धड़ाके नहीं करेंगे, इस तरीके की इंजॉयमेंट्स, इस तरीके की पार्टियां नहीं की जाएंगी। तो फिर उस बस्ती के इमाम ने इन लोगों से कहा कि मैं आप सारे बस्ती वालों से
پورے دل و جان سے محبت کرتا ہوں. میں راتوں میں تہجد میں اٹھ کے آپ کے لیے, آپ سب بستی والوں کے لیے روتا ہوں, دعا کیا کرتا ہوں, آپ کی خیر کے لیے دعا کرتا ہوں, آپ کی کامیابی کے لیے دعائیں کرتا ہوں. اور آپ لوگ میری اس محبت کو کیوں نہیں سمجھتے؟ آپ لوگوں نے جیسے کہا کہ وہ دوسرے امام آئے تھے, ان کو ناچنا گانا پسند تھا, جو کہ یہ ایک بستی کے امام کو زیب نہیں دیتا. میرے دوستوں, تھوڑا سا سوچئے, کیا بستی کا امام جو اپنی خاطر کرتا ہے, اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے کرتا ہے, کیا وہی چیز اگر وہ بستی کا امام ساری بستی والوں کے لیے چاہے تو کیا وہ غلط کرتا ہے؟ تو دوستوں, دونوں میں معاہدہ ہوا, میوچول انڈرسٹینڈنگ ہوئی, پیپر ورک کیا گیا. اس امام نے اپنی شرط رکھی کہ اگر آگے اس بستی میں کوئی اس طریقے کے دھوم دھڑاکے ہوئے اور اس طریقے کے ڈھول تاشے بجے, اس طریقے کے کمپٹیشنز ڈی جے اگر بجنے لگے, تو میں ان کو گرفتار کرواؤں گا, ان کے اوپر سٹرکٹ قانوناً ایکشن ہوگا. اگر تم یہ میری شرط مانتے ہو تو پھر میں امامت کے لیے حاضر ہوں, میں پھر سے مسجد آؤں گا. اور اس میوچول انڈرسٹینڈنگ کے تحت ان کو پھر سے مسجد کا امام بنا دیا گیا, انہوں نے پھر سے امامت سنبھال لی. تو دوستوں, اس بستی میں جو وہ لوگ تھے جن کو ان چیزوں کی ایڈکشن ہو چکی تھی, وہ تڑپ رہے تھے, ترس رہے تھے اسی طریقے سے پارٹیز کرنے کی, اسی طریقے سے ڈھول تاشے بجانے کی, اسی طریقے سے کمپٹیشنز کرنے کی, اسی طریقے سے دعوتیں پارٹیز کو انجوائمنٹ کرنے کی. ان میں جو تڑپ تھی وہ دل میں بسی گئی تھی, وہ اس ایڈکشن کو چھوڑ نہیں پا رہے تھے, اور وہ اندر سے تڑپتے تھے کہ یار یہ کب کیا جائے, کیسے کیا جائے. وہ کسی طریقے سے کسی اور بستی میں جا کر یہ اس قسم کے انجوائمنٹ کر کے واپس آ جاتے. ایسا چلتا گیا. اور دوستوں, ایک دن ایسا آیا کہ اس امام کا انتقال ہو گیا, اور اس امام کے انتقال ہوتے ہی بستی کے یہ لوگ جو دبے ہوئے تھے, اسے کانٹریکٹ کے تحت یہ لوگ مجبور تھے, ان لوگوں کو پھر کھلی چھوٹ مل گئی, اور ان لوگوں نے پھر سے اپنا دھوم دھڑاکا شروع کر دیا. اور دوستوں, وہ لوگ بس وہاں تک نہیں رکے, ان کے دلوں میں جو آگ تھی, ان کے دلوں میں جو غصہ تھا, اس غصے کے تحت ان لوگوں نے لوگوں کو بھڑکانا شروع کیا. ان لوگوں نے کہا کہ یار یہ تو بستی کے امام تھے, یہ ہم سے اتنی محبت کیا کرتے تھے, ان کے انتقال پر کیا تم کچھ نہیں کر سکتے؟ کیا تم ان کے انتقال پر اپنی ذات سے کچھ پیسے خرچ نہیں کیا کر سکتے؟ ان کے خاطر کچھ پیسے خرچ کرو, کچھ اچھی سی دعوت کرو. اور دوستوں, یہ دعوتوں کا اہتمام شروع ہوا, اور جیسے ہی یہ دعوتیں ہونے لگی, ان کا دن مقرر کیا گیا. ان کے رسال کے دن پر جب یہ دعوتیں ہونے لگی, اور اسی دعوتوں میں دوستوں آگے چلتے چلتے ان لوگوں نے اس دعوت میں دھوم دھڑاکے شروع کیے, اور دھوم دھڑاکے بھی ایسے شروع کیے, پھر سے بڑے بڑے کمپٹیشنز ہونے لگے کہ کون اس امام سے زیادہ محبت کیا کرتا تھا, وہ زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کر باجے ڈھول تاشے بجائے گا, وہ زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کر ڈی جے لائے گا, وہ زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کر ان کے لیے یہ تام جھام کرے گا, ان کے لیے یہ دھوم دھڑاکے کرے گا. یہ سب دھوم دھڑاکے دیکھ کر بستی کے کچھ نیک لوگ ان سے اعتراض کرنے لگے, ان سے کہنے لگے, ان سے پوچھنے لگے کہ بھائی, مسجد کے امام کے انتقال والے دن آپ لوگ ایسی بڑی تام جھام کیسے کر رہے ہو؟ دعوت کی حد تک ٹھیک تھا, لوگوں کو کھانے کھلانے تک ٹھیک تھا کہ ان کے نام سے کچھ آپ لوگوں کو ثواب کے لیے, ثواب کی نیت سے کچھ کھلا رہے ہو, پر اس طریقے کے دھوم دھڑاکے آپ کس لیے منا رہے ہو؟ تو میرے دوستو, ایک کہانی گڑھی گئی, ایک جھوٹی کہانی گڑھی گئی کہ ان کا ڈیتھ ڈے اور برتھ ڈے سیم تھا. دوستوں, ایسا نہیں ہے کہ اسلام آپ کو خوش ہونے کی اجازت نہیں دیتا. اسلام میں جائز ہے کہ آپ حد میں رہ کر, حدود میں رہ کر خوشی منائیں. آپ کے کسی دوست کی شادی ہو گئی, آپ کے کسی بھائی کی شادی ہو گئی, اس کے اندر ایک لمیٹیشن آپ کو دی گئی ہے کہ اس لمیٹیشن کے اندر رہ کر کے آپ اپنی خوشی منا سکتے ہو. پر یہ جو خوشی کے نام پر بستی میں کیا جا رہا تھا, وہ امام کو جس کو یہ چیزیں بالکل پسند نہیں تھی, اس امام کے نام پہ یہ دھوم دھڑاکے, اس امام کے نام پہ یہ پیسوں کی بربادی, اس امام کے نام پہ یہ ڈھول, یہ تاشے بجائے جانا, یہ گناہ کبیرہ تھا. شاید اس بڑے گناہ سے اللہ کا عرش ہل جائے اور آپ کو کبھی معافی نہ ملے. تو ان سارے بستی والوں کو ضرورت ہے کہ یہ توبہ کے دروازے بند ہونے سے پہلے اس گناہ کبیرہ کو چھوڑ دیا جائے. دوستوں, 2 دن بعد سنڈے آنے والا ہے, تو اس ویکنڈ پہ آپ لوگوں کا کیا پروگرام ہے؟ میں نے تو اس سنڈے, اس ویکنڈ کو بھی وہی پلان کیا ہے جو نارمل سا پلان ہوتا ہے. ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پسندیدہ چیزیں تھیں
5 नमाजें, अल्लाह ताला का जिक्र और अगर हो सकता है तो थोड़ी बहुत चैरिटी। बस इस तरीके से मेरा वीकेंड का प्लान है। आप लोगों का इस आम वीकेंड पे क्या प्रोग्राम है? हाँ, एक बात और, इस संडे रात को थोड़ा सा जल्दी सो जाइए और कोशिश कीजिए कि मंडे आप नफिल रोज़ा रहे, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मंडे और थर्सडे का रोज़ा रहना बहुत पसंद था। और इन बातों में कुछ नसीहतें अच्छी लगी हो तो एहतियात और कुछ बातें बुरी लगी हो तो माफ़। और अब्दुल क़य्यूम को अपनी दुआओं में याद हमेशा हमेशा रखिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।